अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग अपनी अपनी जगहों पे अपनी अपनी घरों में हैं। अल्लाह पाक की रहमतों में होंगे। अल्लाह पाक हम सब पर, सब मुसलमानों पर रहमत फरमाए। ख़ासतौर पर फ़लस्तीन, कश्मीर, तुर्की, शाम के मुसलमानों पर अल्लाह पाक अपनी रहमतें नाज़िल फरमाए। जो दोस्त इस दुनिया से अहबाब, रिश्तेदार, बड़े बुजुर्ग, वालिदैन जा चुके, अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए। दोस्तों, आपको पता है कि हम लोग चीज़ नई से नई बनाते रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले हमने जब शुरू किया था तो B2 एक कंपाउंड बनाई थी। वीडियो शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, काम आएगी इंशाअल्लाह ताला आपके, और हो सकता है आप लोगों का फ़ायदा हो, और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आने वाले जो दोस्त हैं, जो नए दोस्त हैं, उनको इसका समझ लग सके, पता लग सके और उनका फ़ायदा हो जाए। B2 हमने बनाई, वो फॉर्मिंग एजेंट बनाया था, वो कुछ अर्सा चला, उसमें मुझे कुछ खामियां नज़र आई, उसको फिर हमने चेंज किया, 4S पे लेके आए। 4S को फिर हमने अपडेट किया, 4S4 बनाया, और वो काफ़ी अर्सा चला, अब तक चल रहा है। अब फिर नए नए यूट्यूबर आते हैं, नई नई बातें सुनाते हैं, नए नए काम करते हैं कि जी ये हमने किया, ये वो फलाना है, टमकाना है, ये फॉर्मिंग एजेंट है, ये ऐसे करेगा, वैसे करेगा, ऐसे काम करेगा। अल्लाह का शुक्र है वो अपनी जगह पे ठीक होंगे, और अल्लाह का शुक्र है हम अपनी जगह पे ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा 4S4 पूरे पाकिस्तान में जाता है। आज हमने कुछ दिनों से, 15-20 दिनों से हमने इसको और अपग्रेड कर दिया, और उस अपग्रेशन को हमने मुकम्मल चेक किया, हर चीज़ में डाल के, नमक में, खारे पानी में, गदले पानी में, नाली के पानी में, उसके बाद हम लोगों ने इसको नहर के पानी में, हर चीज़ में चेक किया अल्हम्दुलिल्लाह। बेहतरीन रिज़ल्ट, और इतना खूबसूरत रिज़ल्ट कि मैं बयान नहीं कर सकता, वो तो आपके सामने तजर्बा करके उसका दिखाएंगे हम लोग। उसका नाम हमने रखा 4S4 सुपर। ठीक है जी, सुपर जो है वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ बेहतरीन चीज़ है। जहाँ पे खारा पानी है, जो कहता है झाग नहीं बनती, जो कहता है कि जी हम लोग परेशान हैं झाग की वजह से, वो उनकी परेशानी ख़त्म हो गई। ठीक है, फिर हमने S1 भी बनाया, जो कहते हैं जी चिकनाहट नहीं होती, ग्रीस नहीं बनती, सरफ में चिकनाहट नहीं है, वो S1 हमने बनाया। और अल्हम्दुलिल्लाह जिसने भी लिया, ख़रीदा, उसने इस्तेमाल किया, और उसका रिजल्ट बेहतरीन रहा, और वो खुश हैं, और बाकायदगी से हमारी डिलीवरीज उधर जा रही हैं। 4S4 हमने बनाया, 4S4 सुपर बनाया। सुपर अल्हम्दुलिल्लाह पूरे नमक में बेहतरीन, पूरे नमक में बेहतरीन काम करता है, खारे पानी में बेहतरीन काम करता है, गदले पानी में बेहतरीन काम करता है। यहाँ तक पहुँचने का सफ़र कोई एक दिन का नहीं है, कोई 2-4-5 दिन का नहीं है। यहाँ तक पहुँचने का सफ़र हमारा सालों का है, सालों पे मुहित है, दिन रात की मेहनतें हैं इस पर हमारी, हमारे दोस्तों की, साथ काम करने वालों की सालों की मेहनतें हैं। ठीक है जी, उस पे इन सालों की मेहनतों के बाद अगर कोई नया बंदा आपको आके यूट्यूब पे यह कहता है कि जी मैंने 4S4 बना लिया, फॉर्मिंग एजेंट बना लिया, 4S4 क्या चीज़ है जी, BW1 क्या चीज़ है, फलाना क्या चीज़ है जी, मैं इस तरह तो नहीं होता। इसके लिए मेहनतें दरकार हैं, इसके लिए दिन रात एक करना पड़ता है, इसके लिए पैसे ज़ाया करने पड़ते हैं, इसके लिए बहुत कुछ ज़ाया करना पड़ता है, फिर कहीं जाके हासिल होता है। बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि जी हमें 4S4 का फार्मूलेशन दे दे। यार फार्मूलेशन 4S4 की जो है ये मेहनत है। आप जिस तरह कहते हैं ना, हम अपने माँ का देन नहीं दे सकते। ठीक है, एटमी पावर हमारे मुल्क को बनाया डॉक्टर कदीर ने, और हम डॉक्टर कदीर के घर जाके बैठ जाएं जी सानू भी एटम बनाना सिखा दो, तो वो सिखा देंगे। वो उसकी मेहनत देखें कितनी है पीछे, उसकी कोशिश कितनी है, उसकी तगदो कितनी है उसके पीछे। हम लोग बड़े आराम से कह देते हैं जी सानू भी दस दो। यार किस तरह बताया जा सकता है जिसके पास है, जिसके पीछे हमारे पैसे लगे हुए हैं, हमारी मेहनत लगी हुई है, दिन रात लगे हुए हैं, हम यहाँ तक कि हम लोगों ने अपने आप को काफ़ी नुकसान पहुँचाया है, जिसकी वजह जो बाद में ये फिर क्रिएशन होती हैं, बाद में ये चीज़ें बनती हैं, एक दिन में नहीं बनती। इस तरह ना किया करें, आपकी मेहरबानी है। और दूसरा ये है कि दोस्तों आपको पता है हम लोग मशीनें भी बनाते हैं, हर किस्म की मशीन बना रहे हैं। अब गर्मियों का सीज़न शुरू हो रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी 8 मशीनें, जूस की मशीनें बन रही हैं जो हमने डिलीवर करनी है, जूस मशीनें बन रही हैं, लोग दड़ा दड़ा अब जूस बेचेंगे। अपने मुल्क की जो प्रोडक्ट है उसको तरजीह दें। अब बाहर से तो आना बंद हो गया,
جس پہ میں بار بار چیختا تھا، بار بار ہوتا تھا یار چھاڑ دو برانڈ کو، چھوڑ دیں برانڈ، چھوڑ دیں برانڈ، چھوڑ دیں برانڈ۔ اب برانڈ کانشیس لوگ کیا کریں گے؟ آخرکار اپنے ملک کی چیز ہی خریدیں گے نا، وہی استعمال کریں گے نا۔ اس میں کوالٹی ایسی پیدا کر دیں کہ برانڈ جو باہر کے برانڈ ہیں ہم اس کو جوتے کی نوک پہ رکھیں، ٹھیک ہے نا۔ ہم اپنا برانڈ بناتے ہیں، آپ اپنا برانڈ بنائیں، ہم سب مل کے اپنا اپنا برانڈ بناتے ہیں، اس ملک کا برانڈ چلاتے ہیں۔ یار چائنا کو کون جانتا تھا؟ آج سے 25-30 سال پیچھے چلے جائیں، ہم لوگ چائنا کی چیزیں لیتے تھے، جب کسی دکان پہ یار جاپانی دکھا، تائیوان کی دکھا، وہ چائنیز کی رکھتا، نہیں چائنیز پر لے لو یار، چائنیز نہیں چاہیے ہمیں۔ آج پوری دنیا چائنا کی چیزیں استعمال کر رہی ہے، کیوں کر رہی ہے کہ چائنیز نے وہ بنانے چھوڑی نہیں، لگے رہے، کرتے رہے۔ آج اس نے پوری دنیا کی شارک پکڑ لی ہے۔ چائنا ایسا ملک ہے جسے میں کہتا ہوں یہ یاجوج ماجوج ہیں، انہوں نے دنیا کھانی ہے، کھا رہے ہیں اور کھاتے رہیں گے۔ اگر ہم نے اپنا نہ سوچا، اگر ہم نے اپنا نہ کیا تو یہ ہمیں کھا جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس بچنے کے لیے ہمیں اپنا کام کرنا چاہیے، اور میں یہ کہتا ہوں کہ خدا کے واسطے اپنا کام کر لیں یار۔ میں سوچ نہیں سکتے میں کس طرح اندر سے نکال کے دل آپ کو دکھاؤں کہ کس طرح میں کہتا ہوں اپنا کام کر لیں۔ کوئی کر لیں، فوڈ آئٹمز میں آ جائیں، کیمیکلز میں آ جائیں، کسی بھی آئٹم میں آ جائیں، کر لیں، بے شک تھوڑا سا کر لیں، 10,000 سے کر لیں، 50,000 سے کر لیں۔ ابھی پرسوں کی بات ہے، میرے پاس ایک دوست آیا، اس کے نے کہا جی میرے پاس 60,000 ہے، اس کو الحمدللہ میں نے کام شروع کرا دیا۔ لوگ عورتیں گھروں میں بیٹھ کے کام کر رہی ہیں، اور کشمیر سے عورتیں کام کر رہی ہیں، سندھ سے کر رہی ہیں، گھروں میں بیٹھ کے کام کر رہی ہیں۔ میں نے ان کو نہیں دیکھا، انہوں نے شاید میری ویڈیوز دیکھی ہوں، ٹھیک ہے۔ ان کو پوری فارمولیشن دیتا ہوں، کوئی پیسہ نہیں لیتا، بے شک کمنٹس میں پوچھ لیں کہ جی شہزاد نے فارمولیشن کے پیسے لیے ہیں کسی سے، کمنٹس والے خود بتائیں گے آپ کو، جنہوں نے کام کیا وہ خود بتائیں گے آپ کو کہ شہزاد پیسے نہیں لیتا۔ اور یار میں علم بیچتا نہیں ہوں، میں علم پھیلاتا ہوں، کیونکہ اس میں میرا بھی فائدہ ہے۔ میرا فائدہ یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں علم پھیلانے سے علم بڑھتا ہے، میں اپنے علم کو بڑھاتا ہوں۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ آج ہم 4S4 سپر بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ لوگ ادھر ہی پھنسے ہوئے، جی یہ فومیک ایجنٹ ہے، جی یہ ایسے کرتا ہے، جی اس کو جھاگ مارو، جی اس کو ہاتھ مارو، جی ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ یار اس طرح تھوڑی بنتا ہے یار، یہ تو آپ ایک سمپل شیمپو بیس کو پانی میں گھول کے دوبارہ پانی میں ڈال دیں تو وہ فومنگ ایجنٹ بن جائے گا۔ اس طرح نہیں ہوتے یہ کام، ٹھیک ہے۔ جس نے کام سیکھنا ہو، جس طرح کا کام سیکھنا ہو، وہ ہمارے پاس آ جائے۔ اتوار والے دن تو میں ڈیفینیٹ گوجرا میں ہوتا ہوں، اپنے آفس میں ہوتا ہوں۔ آگے پیچھے جس نے آنا ہو وہ کال کر کے مجھ سے ٹائم لے لے، اگر میں ادھر موجود ہوں تو میں ضرور اس کو بلا لوں گا، ان کو بلا لوں گا، وہ آ کے کام سیکھ لیں، جا کے اپنا کام کریں۔ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کام کرنا ہے، جنہوں نے کام نہیں کرنا وہ پلیز ڈسٹرب مت کریں، ٹھیک ہے۔ ویڈیو لمبی ہو گئی ہے، دکھاتا ہوں میں۔ یہ سادہ پانی ہے جی میرے پاس، بالکل سادہ پانی، ٹھیک ہے جی۔ یہ ہے نمک میرے پاس، ٹھیک ہے، دکھائیں گے نمک ذرا اچھی طرح۔ یہ نمک ہے جی میرے پاس، یہ میں نے لے لیا آپ کے سامنے نمک۔ میں کوئی چیز ہڈن نہیں رکھتا، کوئی چیز چھپا کے نہیں رکھتا۔ یہ دیکھیں جی نمک کی تعداد دیکھ لیں، کوئی 20-30 گرام کے قریب نمک ہے، بلکہ کوئی 70-80 گرام کے قریب نمک ہے۔ یہ ہم نے اس کو ویڈیو میں ڈالا، اس میں ہم نے پانی میں ڈال دیا اس کو، ٹھیک ہے جی۔ یہ پانی میں ڈال دیا ہم نے اس کو، یہ دیکھیں سارا نمک ڈالوں گا آپ کے سامنے جتنا اٹھایا تھا میں۔ اب اس نمک کو ہم مکس کرتے ہیں اس پانی میں اچھے سے۔ سادہ پانی تھا، اس میں ہم نے کوئی 70-80 گرام نمک ڈالا، اور اس نمک کو میں پانی میں مکس کر رہا ہوں۔ اب اچھی طرح پانی میں مکس کیا جا رہا ہے اس نمک کو۔ یہ لیں جی، میرا خیال ہے نمک مکس ہو گیا ہوگا پانی میں، پانی کی رنگت بھی بتا رہی ہے، چینج ہو گئی ہے پانی، یہ نمک مکس ہو گیا، اوپر بھی آ گیا، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ ہے میرے پاس 4S4 سپر، جو اب ہم نے نئی چیز بنائی ہے۔ 4S4 وائٹ کلر کا تھا، سپر ذرا پانی سے کلر کا ہے۔ یہ ہم نے کوئی 5-10 گرام اس میں ڈالنا ہے، یہ ڈال دیا۔ نمک کم از کم
70-80 ग्राम था, तोला नहीं मैंने अंदाज़न। और ये मैंने इसमें 4S4 सुपर डाल दिया। इसके बाद मैं एक और जगह जाके आपको तजुर्बा करके दिखाऊंगा, बोतल में नहीं। इसको हम शेक करते हैं कि अच्छी तरह, ताकि नमक और 4S4 सुपर जो है ये दोनों अच्छे से आपस में मिक्स हो जाए। ठीक है जी, ये लें, ये इसकी झाग बन गई। ठीक है, नमक के अंदर कौन कहता है कि झाग नहीं बनती? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अस्करी केमिकल एंड इंजीनियर्स ने नमक के अंदर झाग बना के आपको दिखाई है। और झाग ये देखें कितनी गहरी है, और ये देर बा झाग है, ख़त्म होने वाली नहीं है। इसको जितना शेक करेंगे उतनी झाग ये बनती जाएगी। ये देखें झाग कितनी गहरी है जी। अब हम चलते हैं, अंदर एक टब रखा हुआ है, टब के अंदर आपको ये सारा नमक डाल के और ये 4S सुपर डाल के हम आपको दिखाएंगे। चलें आप उधर चलते हैं वॉशरूम में, उधर भी आपको इसका तजर्बा करके दिखाते हैं। ये देखें जी, ये मैं वॉशरूम में आ गया हूँ, खाली टब है आपके सामने। ठीक है, ये सारा नमक कोई आधे किलो से ज़्यादा होगा, ये इसमें मैंने डाल दिया। अब इसको पानी डालते डालेंगे। ये मैं नमक मिक्स कर रहा हूँ कि अभी इसमें जो मैंने डाला था अच्छी तरह नमक हमने मिक्स करना है इसमें। ताकि नमक जो है इस पानी को कड़वा कर दे, जितना भी हो सकता है कड़वा हो जाए पानी। फिर आगे इंशाल्लाह चलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। ये आधा किलो तकरीबन नमक है जी। ठीक है, इसमें अब ये है मेरे पास 4S4 सुपर, आपके सामने डालूंगा। ये लें, ये तकरीबन 50-60 ग्राम हमने इसमें डाला है। अब इसको हम पानी को चलाते हैं और साथ देखते हैं कि ये क्या है। साथ साथ में हाथ भी, ताकि जल्दी वीडियो हो जाए, हाथ भी मारता जाता हूँ। ये देख लें जी, ये 4S4 सुपर का कमाल है, नमक के अंदर झागो झाग इसने कर दी है। ठीक है, हम पानी बंद करते हैं और इसको झाग को निकाल देते हैं ऊपर से। ये झाग मैं निकाल रहा हूँ आपके सामने, बिल्कुल साफ कर रहा हूँ इसको। ठीक है जी, अब फिर मैं इसको शेक करता हूँ। ये उसी तरह फिर झाग बन गई है जी, उससे ज्यादा बन गई है। इसको फिर निकालते हैं, फिर निकालेंगे इसको। ये 4S4 सुपर है जी, कुछ और नहीं है। फिर इसको मैं दोबारा शेक करता हूँ। ये फिर झाग बन गई है जी, फिर इसको निकालते हैं। फिर इसमें हाथ मारते हैं, शेक करते हैं इसको। थोड़ा पानी और डाल लेते हैं। ये देखें, पानी और बढ़ा लिया मैंने, उसी पानी में नहीं चल रहा, ताकि आपके ज़हन में ना रहे जी पानी जो है वो थोड़ा सा झाग ज़्यादा थी। ये फिर हमने बना लिया। ठीक है जी, फिर इसको शेक करते हैं और पानी डाल लेते हैं। और ये देखें, ये फिर झाग बन गई। इसी तरह दोस्तों ये कुछ 4-5 दफ़ा हमने रिपीट किया है। ये इसी तरह हम झाग बनाते रहेंगे शाम तक, इसकी झाग नहीं ख़त्म होगी इंशाल्लाह। 4S4 सुपर की, ये 4S4 सुपर है जी।
جس کی جھاگ آپ نیچے دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. یہ ہم نے بنائی ہے 4S4 سپر، آپ کے سامنے پانی میں، کھارے پانی میں ڈال کے بنایا ہے ہم نے اس کو، اور نمک میں بنایا ہے، اور الحمدللہ آپ نے دیکھا ہے. آپ بھی لے سکتے ہیں، دوستوں کو بھی بتا سکتے ہیں، استعمال کریں، انشاءاللہ العزیز آپ کے مسئلے مسائل حل ہوں گے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.